अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण बट। मेरी दुआ है आप जहां रहें सलामत रहें। आजकल यूरोप के किसी भी एयरपोर्ट का सफ़र करने वालों को शदीद मुश्किलात और लंबी लाइनों का सामना करना पड़ रहा है। यूरोपीय यूनियन का नया एंट्री एग्जिट सिस्टम मुसाफिरों के लिए सख्त इम्तिहान बन गया है। ये सिस्टम अब तक तकरीबन 6 करोड़ 10 लाख से ज़ायद अफराद का रिकॉर्ड जमा कर चुका है। आज हम इसी हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट आपके सामने रखने जा रहे हैं। हम आपको बताएंगे कि यूरोपीय कमीशन ने मुसाफिरों की परेशानी को देखते हुए इस सिस्टम के निफाज को आर्जी तौर पर रोकने की इजाज़त दे दी है। हम इस पर भी बात करेंगे कि ये नया एंट्री एग्जिट सिस्टम क्या था, इसकी वजह से एयरपोर्ट्स पर क्या क़यामत बरपा हुई, यूरोपीय यूनियन ने इसे आर्जी तौर पर मुअत्तल करने या इसमें नरमी करने का फैसला क्यों किया, वो कौन से बड़े यूरोपीय ममालिक हैं जो इस नई और नरम पॉलिसी पर अमल कर रहे हैं। एक पाकिस्तानी मुसाफिर को अपने अगले सफर में किन बातों का खास ख्याल रखना होगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हर अहम अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप जानते हैं कि यूरोप का सफर करने वालों के लिए एक नया एंट्री एग्जिट सिस्टम मुतारिफ करवाया गया था। इस निज़ाम का मुकम्मल नफाज 10 अप्रैल को किया गया था। इस जदीद इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का बुनियादी मकसद ये था कि यूरोप में दाखिल होने वाले और वहाँ से निकलने वाले हर मुसाफिर का मुकम्मल बायोमेट्रिक रिकॉर्ड रखा जाए। इसमें फिंगरप्रिंट्स और चेहरे की जदीद स्कैनिंग शामिल थी। इस निज़ाम के तहत पासपोर्ट पर रवायती मोहर लगाने का तरीक़ाकार ख़त्म किया जा रहा था ताकि हर चीज़ को डिजिटल और ज़्यादा महफूज बनाया जा सके। लेकिन 10 अप्रैल को जैसे ही ये सिस्टम पूरी तरह नाफिज हुआ, एयरपोर्ट्स पर हालात काबू से बाहर होने लगे। मुसाफिरों का रश इस कदर बढ़ गया कि घंटों को तवील कतारें लग गई और इंतज़ामिया के लिए सूरत हाल को संभालना नामुमकिन हो गया। इस संगीन सूरत हाल का नोटिस लेते हुए यूरोपीय कमीशन ने इंतहाई अहम फैसला किया है। यूरोपीय कमीशन ने शेंजन ममालिक को ये इख्तियार और इजाज़त दे दी है कि वो एयरपोर्ट्स पर रश लगने की सूरत में बायोमेट्रिक चेक्स आर्जी तौर पर मुअत्तल कर सकते हैं। अब यहाँ ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि क्या इस जदीद निज़ाम को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, तो इसका जवाब है नहीं। यूरोपीय कमीशन ने इस इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस को रोका नहीं है, बल्कि इसमें तवक्को की मुनासबत से लचक पैदा कर दी है। इसका मतलब ये है कि जब एयरपोर्ट पर हालात मामूल के मुताबिक होंगे तो मुसाफिरों का बायोमेट्रिक किया जाएगा। लेकिन जैसे ही बॉर्डर कंट्रोल अफसर ये महसूस करेंगे कि कतारें हद से ज्यादा लंबी हो रही हैं और मुसाफिरों की अगली परवाजें छूटने का खतरा पैदा हो गया है, तो वो फौरी तौर पर इस बायोमेट्रिक शर्त को रोक सकेंगे। वो इसकी जगह पासपोर्ट पर मोहर लगाने के निज़ाम पर मुंतकिल हो सकेंगे। एयरलाइंस बदस्तूर मुसाफिरों का एडवांस पैसेंजर इंफॉर्मेशन और पैसेंजर नीम रिकॉर्ड डाटा फ्राहम करती रहेंगी, लेकिन ग्राउंड हैंडलिंग स्टाफ के लिए ये बड़ी राहत की बात है कि अब इन्हें परवाजें छूट जाने की वजह से मुसाफिरों को ऑफलोड नहीं करना पड़ेगा। इस नरमी का जायजा यूरोपीय कमीशन हर हफ्ते लेगा। जैसे ही एयरपोर्ट्स पर मजीद बायोमेट्रिक कियोस्क और इजाफी अमला तैनात किया जाएगा, इस शर्त को दोबारा सख्ती से नाफिज किया जा सकता है। अब देखते हैं कि अरबों यूरो से तैयार होने वाले इस निज़ाम में ऐसी क्या खराबियां पैदा हुई जिनके बायस यूरोपीय कमीशन को नरमी लानी पड़ी। जब इस निज़ाम की मंसूबाबंदी की गई थी तो इसे कागज़ों की हद तक बहुत आइडियल समझा गया था। जब इसे मुसाफिरों पर लागू किया गया तो ज़मीनी हकाइक बिल्कुल मुख्तलिफ निकले। सबसे बड़ी वजह एयरपोर्ट्स पर बायोमेट्रिक बूथ्स में लगने वाला वक्त था। हर मुसाफिर को मशीन के सामने खड़े होकर अपने फिंगरप्रिंट्स देने और चेहरे की स्कैनिंग कराने में तवक्को से ज्यादा वक्त लग रहा था। जो काम चंद सेकंड्स में होना चाहिए था वो मिनटों पर चला गया, जिसकी वजह से मुसाफिरों की कतारें लंबी होती चली गई। इन तवील कतारों का सबसे भयानक नतीजा ये निकला कि दर्जनों मुसाफिरों की कनेक्टिंग फ्लाइट्स छूट गई। इसके अलावा गर्मियों का सियाहती सीजन बिल्कुल सर पर है, तो यूरोपीय मैशियत के लिए रीढ़ की हड्डी है। एयरपोर्ट्स पर मचने वाली अफरा तफरी की वजह से सयाहों में शदीद बेचैनी फैल रही थी और ट्रैवल इंडस्ट्री को अरबों डॉलर्स के नुकसान का खतरा भी था। एयरपोर्ट्स पर अमले की कमी और नई मशीनों के मुनासिब तादाद में अदम दस्तयाबी ने इस बहरान को मजीद संगीन बना दिया। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस भी इस दबाव को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी और मुसाफिरों के साथ साथ एयरलाइंस का ग्राउंड स्टाफ भी शदीद जहनी दबाव का शिकार था। इन्हीं तमाम खराबियों, इंतजामी नाकामियों और सियाहती सीजन को तबाही से बचाने के लिए यूरोपीय कमीशन को पीछे हटना पड़ा। अगर हम बात करें कि कौन कौन से ममालिक इस नई हिदायत और नरमी पर अमल कर रहे हैं
اور کن ممالک نے اس کے لیے سب سے زیادہ دباؤ ڈالا۔ اس میں یورپ کے وہ بڑے ممالک سر فہرست ہیں جہاں سب سے زیادہ سیاح آتے ہیں۔ فرانس، بیلجیم اور اٹلی جیسے ممالک نے یورپی کمیشن پر شدید دباؤ ڈالا تھا کہ وہ گرمیوں کے اس سیاحتی سیزن کو بچانے کے لیے فوری طور پر اس نرمی کا اعلان کریں۔ فرانس کا چارلس ڈی گال ایئرپورٹ اور نیدرلینڈ کا ایمسٹرڈیم شیفل ایئرپورٹ اس نئے نظام سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے تھے۔ اب ان بڑے ایئرپورٹس پر بارڈر کنٹرول افسروں کو یہ اختیار مل گیا ہے کہ وہ رش کے اوقات میں بایو میٹرک کو بائی پاس کر کے پاسپورٹس پر مہرے لگا سکتے ہیں۔ ان تمام بڑے ممالک کی بارڈر ایجنسیاں اب اس لچکدار حکمت عملی کو اپنا رہی ہیں۔ اب سب سے اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسافروں، خاص طور پر ہمارے پاکستانی بھائیوں کے لیے یہ کیسی خبر ہے؟ کیا اس فیصلے سے ایئرپورٹس پر انتظار کم ہوگا یا نہیں؟ اس نرمی کی بدولت ان کا ایئرپورٹ پر انتظار کا وقت نمایاں طور پر کم ہو جائے گا، لمبی اور تھکا دینے والی قطاروں سے نجات ملے گی، اور سب سے بڑھ کر یہ ان کی کنیکٹنگ فلائٹس چھوٹنے کا خدشہ کافی حد تک ختم ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریول رسک مینجمنٹ کے ماہرین نے مسافروں کو کچھ اہم اور سنجیدہ مشورے بھی دیے ہیں جن پر عمل کرنا ضروری ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مسافروں کو اب بھی اپنے سفری شیڈول میں کم از کم 30 منٹ کا اضافی بفر ٹائم رکھنا چاہیے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے بچا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو غیر یورپی مسافر جیسے کہ پاکستانی سنگل انٹری شینجن ویزا پر سفر کر رہے ہیں، ان کے لیے ایک نیا چیلنج کھڑا ہو سکتا ہے۔ مسافروں کا الیکٹرانک ڈیٹا بیس ابھی بھی کام کر رہا ہے اور انٹری ایگزٹ کا ریکارڈ رکھ رہا ہے، اس لیے اگر کسی مسافر کا بایو میٹرک نہیں ہوتا اور اسے پرانے طریقے سے پاسپورٹ پر مہر لگا کر داخلہ دیا جاتا ہے تو ویزے کی مدت اور قیام کے دنوں کے حساب کتاب میں الیکٹرانک ڈیٹا بیس اور پاسپورٹ کی مہر کے درمیان تضاد پیدا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے ماہرین سختی سے مشورہ دے رہے ہیں کہ مسافر اپنے تمام سفری ریکارڈز، بورڈنگ پاسز اور ٹکٹس کی کاپیاں انتہائی احتیاط سے اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ اس سے وہ مستقبل میں کسی بھی قسم کی ٹیکنیکی غلطی، الیکٹرانک سسٹم کے ایرر یا ویزے کی مدت سے زائد قیام کے جھوٹے الزام کی صورت میں ثابت کر سکیں گے کہ ان کا قیام قانونی تھا۔ یورپی یونین کا یہ نیا انٹری ایگزٹ سسٹم فی الحال اپنی ابتدائی مشکلات سے گزر رہا ہے۔ مسافروں کی سہولت کے لیے جو عارضی نرمی دی گئی ہے وہ یقیناً ایک خوش آئند قدم ہے۔ اس اقدام سے نہ صرف ایئرپورٹس پر مسافروں کا رش کم ہوگا بلکہ ان کے وقت اور پیسوں کا بھی ضیاع نہیں ہوگا۔ البتہ اس دوران مسافروں کو اپنی سفری دستاویزات کے حوالے سے زیادہ محتاط اور چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس تفصیلی ویڈیو نے آپ کے ذہن میں موجود نئی انٹری ایگزٹ سسٹم اور ایئرپورٹس کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے تمام سوالات کے جوابات دے دیے ہوں گے۔ اگر آپ نے حال ہی میں یورپ کا سفر کیا ہے اور آپ کو ایئرپورٹ پر ان لمبی قطاروں یا نئے سسٹم کی وجہ سے کسی بھی قسم کے تجربے کا سامنا کرنا پڑا ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنے تجربات ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے ان دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں جو یورپ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ وہ بھی اس اہم معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا ویزا ختم ہونے کے بعد بھی اب آپ قانونی طور پر کینیڈا میں کیسے رہ سکتے ہیں تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکیں گے کہ بیرون ملک سے پاکستان رقوم بھیجنے کے محفوظ اور تیز ترین طریقے کون سے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔